बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं हकीम खालिद महमूद नक्शबंदी मुजद्दिदी एक नई वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और आप सबको अपने चैनल पर खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपको हर रोज़ नई आने वाली वीडियो सबसे पहले मिल सके। आज का मेरा मौजू है जलन की वजह से दिमाग को पहुंचने वाले नुकसानात। ये वीडियो मैंने इसलिए बनाना शुरू की है कि कुछ हजरात नौजवान लड़के नुस्खा जात तलब करते हैं। तो मैं 12 दफ़ा ये बात कर चुका हूँ कि मुस्तज़नी से एक चीज़ को नुकसान नहीं पहुँचता। ये बीमारी नहीं है, ये एक आदत है और इस आदत की वजह से दिल, दिमाग, जिगर, खसिये, मैदा, गुर्दे, मसाना, अज़ूए ख़ास, ये 8 अज़ा जो है ये इससे मुतासर होते हैं। तो नुस्खा एक मांगते हैं। तो नाज़रीन की खिदमत में मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि नुस्खा तलब करने से पहले अपने मर्ज़ की तशख़ीस कराएं और किसी भी मुस्तनद हकीम से अपना इलाज कराएं। अगर कोई हमसे इलाज कराना चाहता है तो हमें बैरून मुल्क आप दवाई मंगवा सकते हैं। अंदरून मुल्क पार्सल की सहूलत मौजूद है। जहाँ कहीं भी हो, मुकम्मल कोर्स राजदारी के साथ हम वहाँ कोरियर के ज़रिए पहुँचा देते हैं। तो इससे पहली जो मेरी वीडियो थी वो थी दिल को जो नुकसान पहुँचता है। आज का जो मौजू है वो है दिमाग को पहुँचने वाले नुकसानात। इसके बाद जिगर की अलहदा वीडियो होगी, खसीतीन की अलहदा वीडियो होगी, इसी तरीके के साथ मैदा की, गुर्दों की, मसाना की, ये सब मैं अलहदा वीडियो बनाऊंगा ताकि आपको समझने में आसानी हो और आपको इलाज कराने में भी आसानी हो, ताकि आपको एक नुस्खे पर जो आप ज़िद्द होते हैं कि हमें नुस्खा दिया जाए ताकि हम ये अपना इलाज करा लें। जो लड़के 8-10 साल, 15-20 साल, कई तो 40-40 साल तक भी इस अपनी ये आदत में मुब्तला रहते हैं, तो वो कहते हैं कि हमें एक नुस्खा दे दो ताकि हम तमाम जितने भी बीमारियां उससे छुटकारा हासिल कर लें। ऐसा नहीं होता। जब तक आप किसी मुस्तनद हकीम से इलाज नहीं कराएंगे उस वक्त तक आपका इलाज नहीं होगा। क्योंकि हमारे पास पेशेंट आते हैं, वो कहते हैं कि हम इतने सालों से इलाज करा रहे हैं, बहुत ज़्यादा हकीमों से इलाज कराया है। जब हम ये पूछते हैं कि कितनी देर इलाज कराया है, तो जी किसी से हफ्ता लिया, 2 हफ्ते लिया, 3 हफ्ता लिया, महीना लिया, तो हम छोड़ देते हैं, तबीब तब्दील कर लेते हैं। तो एक तबीब को कम अज़ कम 3 महीने तक आजमाएं, उससे इलाज कराएं। तबीब अगर कहता है कि मैं मज़ीद इसका इलाज करना चाहता हूं तो उससे जारी रखें। अगर वो कहता है कि मैं किसी और से इलाज कराना चाहता हूं तो वो करा सकता है, फिर उसकी मर्ज़ी है। लेकिन कम अज़ कम 3-4 माह तो एक तबीब को देखें। एक आदत को आपने 10, 15, 20 साल या 25, 30 साल नहीं छोड़ा तो वो 1-2 हफ्तों में आप उसकी इलाज की तवक्को रखते हैं, तो ये कैसे हो सकता है। तो जो दिमाग को नुकसान पहुंचता है, मैं आज थोड़ी सी तफसील आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा ताकि आपको समझने में आसानी हो। मुस्तज़नी से दिमाग के जो है ना बहुत जल्द उसको नुकसान पहुंचता है। क्यों? इसलिए कि जो असाब होते हैं, पट्ठे होते हैं जो दिमाग से सारे निकलते हैं, वो ज़कियल हिस्स हो जाते हैं, जिसकी वजह से वो बहुत जल्द जो असाब हैं वो कमज़ोर हो जाते हैं और फिर वो बुरी तरह मुतासर हो जाते हैं। अक्सर तो उनके सर में दर्द भी रहता है और ऐसी उनको ये कमज़ोरी लाहक हो जाती है कि अगर मर्द औरत के साथ भी लेटा रहे तो उसको इंतशार नहीं होता, यहाँ तक भी नौबत हो जाती है। और इसके अलावा उसको वहम, वसवास और वो हर वक्त सोचता रहता है,
اس کی سوچ ہے کہ پتہ نہیں میں نے ٹھیک ہونا یا نہیں ہونا، اس کو وہم لاحق ہو جاتا ہے، پھر وہ غصہ اس کو بہت ہوتا ہے، وہ تنہا رہنا پسند کرتا ہے، وہ کسی کے ساتھ بیٹھنا اٹھنا پسند نہیں کرتا، وہ کہتا ہے کہ میں اکیلا رہوں، اس کو دنیا ساری جو ہے نا وہ وہمی لگتی ہے۔ تو اس لیے اس کا جو علاج ہے وہ فوراً ہی کرانا چاہیے، اور اس کی جو عادت ہے وہ فوراً چھوڑ دینی چاہیے۔ اس کے علاوہ اگر یہ جو مستزنی جنہوں نے کی ہوتی ہے، جن کو جو دماغ پر جس کا اثر پڑ جاتا ہے، وہ تھوڑا سا چلنے سے یا تھوڑا سا چل گا تو بیٹھے گا تو اس کی آنکھوں کے آگے اندھیرا سا آ جاتا ہے، جو بہت زیادہ کثرت سے کرتے ہیں اور خوراک بھی نہیں لیتے، طرح طرح کے ان کو برے خیالات آتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ سب سے بڑی علامت یہ ہے کہ جب وہ انزال ہوتا ہے اس کا، ہم بستری کے وقت کے اس کو وہ لطف حاصل نہیں ہوتا جو کہ ایک ہونا چاہیے، اور یہ وہ لطف ہے کہ جو جنت کا جو میوہ جات ہے، وہاں جو چیزیں وہاں ملنی ہے جنتیوں کو، ان میں سے ایک لطف یہ بھی ہے جو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں رکھا ہے اس کے لیے۔ تو جب اس کو لذت حاصل نہیں ہوتی تو وہ لذت حاصل کرنے کے لیے مختلف وہ دعائیں استعمال کرتا ہے، ممسک دعائیں استعمال کرتا ہے، جس سے اس کا مرض اور زیادہ شدت اختیار کر جاتا ہے۔ تو اکثر دیکھا ہوگا کہ مالی خولیہ تک جن لوگوں کو مستزنی کی عادت ہے، مالی خولیہ تک پہنچ جاتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ ایسا ایک مرض ہے مالی خولیہ کہ آدمی کو بیکار کر دیتا ہے، شادی کے قابل نہیں رہنے دیتا۔ اگر اس کو وسواس وہم ہو گیا، مختلف برے خیالات آنے شروع ہو گئے تو پھر بھی آدمی بیکار ہو گیا۔ تو اس لیے یہ عادت جو ہے یہ بہت بری عادت ہے، جس پر ہمارے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اس عادت کو بہت برا سمجھا ہے، اللہ تعالیٰ نے بھی اس کو بڑی سختی سے منع فرمایا ہے، بلکہ لعنت بھیجی ہے ان پر۔ تو وہ یہاں تک ہے کہ یہ وہ اللہ کے عذاب کا، اللہ کی لعنت کا مستحق ہے وہ آدمی جو یہ کام کرتا ہے۔ تو اس کا جتنی جلدی ہو سکے علاج کرائیں، ایسی سوسائٹیوں میں نہ بیٹھیں۔ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں کچھ نہیں ہوتا، تمام دنیا کرتی ہے یہ کام۔ اور بھائی دنیا کے ساتھ آپ نے جینا ہے، جینا تو اپنے آپ کے لیے تم نے، یہ تو جب شادی کرتا پھر پتہ چلتا ہے کہ اس کے کتنے سارے نقصانات ہیں۔ تو یاد رکھیں، اگر آج جو یہ عادت نہیں چھوڑے گا، کل اس کو پچھتانا پڑے گا، کوئی شادی کے قابل نہیں رہے گا۔ آج کل جو طلاق کی زیادہ جو شرح ہے یہ اسی وجہ سے ہے کہ لڑکے جو ہے مستزنی کرتے ہیں، جب شادی ہوتی ہے تو ازواجی زندگی وہ پوری اچھے طریقے سے نہیں گزارتے، اور یہاں تک کہ وہ طلاق تک نوبت پہنچ جاتی ہے۔ میرے پاس کیسے ایسے کیس ہیں۔ تو میں آپ سے لوگوں سے یہ گزارش کروں گا کہ جتنی جلدی ہو سکتا ہے اس عادت کو چھوڑیں، اور زیادہ تر اللہ تعالیٰ کے ذکر میں مشغول رہیں، تاکہ اللہ تعالیٰ کی محبت، اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل ہو اور اس بری عادت سے آپ کو چھٹکارا مل سکے۔ تو یہ تھا آج کا موضوع۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو جو ہوگی وہ جگر کے متعلق ہوگی کہ جگر کو کیا نقصان پہنچتے ہیں۔ تو مجھے اجازت دیں، خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔